बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक फ़ैसला भी आया, बल्कि उनकी जो अपीलें थी इद्दत केस में वो मुस्तरद हो गई और 7-7 साल की जो सज़ा है वो भी बरकरार है उनकी और उनकी अहलिया की। इस दौरान कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुज़ाकरात की पेशकश की है, जिसका मशरूत जवाब दिया है उमर अयूब खान साहब ने। आपको याद होगा चंद दिन पहले ये जो सालसी या जो मुज़ाकरात और मफाहमत की बात थी, ये महमूद खान अचकज़ई साहब ने की थी और उनके ऊपर अपोजिशन और हुकूमत की जमातों को एतमाद भी है। ये मुज़ाकरात अब हो पाएंगे? वो कोई पुल का किरदार अदा कर सकते हैं? क्या वो अभी भी सालसी बन सकते हैं? क्योंकि इमरान खान साहब ने ये भी कहा कि वो हमारे पास कोई फार्मूला लेके आएंगे तो फिर उसके बाद हम बात देखेंगे कि कैसे और कहाँ तक जा सकती है। उनका किरदार बहरहाल बहुत अहम है, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ हों, शहबाज शरीफ साहब हों या दीगर जो भी ज़ोमा हैं हुकूमत के, वो उन पर एतमाद रखते हैं। इसी तरह से अपोजिशन का भी एतमाद है, लेकिन मामला ज़मानत का है। मामला इस बात का है कि इस्टेब्लिशमेंट क्या करती है, क्या सोचती है, हुकूमत की ज़मानत कौन देगा और इसी तरह से इमरान खान साहब की ज़मानत कौन देगा। इन सारे मौज़ूआत के ऊपर भी, और हाल ही में जो जिरगा हुआ है जो कि एक ऑपरेशन या हिकमत अमली या टारगेटेड ऑपरेशन की बात की जा रही है हुकूमत की जानिब से, उसके हवाले से भी हमारे साथ इन सारे मौज़ूआत पे बात करने के लिए मौजूद है पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह, हमारे बहुत मोहतरम और पाकिस्तान के मोतबर तरीन सियासतदानों में से जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम बेबी, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप खैरियत से हैं? वेलकम, बहुत शुक्रिया सर, बड़ी मेहरबानी, थैंक यू सो मच। अचकज़ई साहब, आपके कंधों पे बहुत अहम जिम्मेदारी आ गई है। आपने इसका इनिशिएटिव लिया था कि आप बातचीत करवाएंगे, फैसिलिटेट करेंगे दोनों को, खान साहब की तरफ से भी और हुकूमत की तरफ से भी, कि कुछ बीच में से राह निकल सके। क्या अभी तक वही पोजीशन बरकरार है? हर मामला छोटा हो बड़ा हो, छोटे झगड़े हों बड़े झगड़े हों, उनके हल के लिए लोग लगे रहते हैं। तो ये भी बड़ी बड़ी जंगों में, वियतनाम की जंग और फलाना जंग जो 20-20 सालों तवील अरसे तक लड़ेगी, लेकिन बैकग्राउंड में मुज़ाकरात होते रहते थे। मुज़ाकरात में तो फिर उम्मीद नहीं है, मुझे यकीन है कि जिस तरह दुनिया के हर झगड़े का हल निकल आता है, इसका भी निकल आएगा। और यहाँ बड़ी मैच्योर लोग मौजूद हैं, मसला इतना गंभीर भी नहीं है। एक पार्टी का दावा है, वो दावा नहीं बल्कि वो सच है कि इलेक्शन में सख्त धांधली हुई है और पाकिस्तान के बदतरीन इंतखाबात थे, जो पाकिस्तान की तमाम पार्टियां बशमूल वही जो उसको डील करते हैं। अगर मेरा दोस्त अयाज स्पीकर, वो सुबह जब घर से निकलता है तो 4 कुल पड़ता है, फिर आके बैठता है कुर्सी पे। उसको भी अगर आप कह दें कि 4 कुल की कसम खाओ इलेक्शन कैसे हुए थे, वो भी ऑफ द रिकॉर्ड कह देगा कि बहुत बड़ी गलत इलेक्शन। तो इतना बड़ा मसला नहीं है। दुख की बात यह है कि हमारे इलेक्शन के बाद अब जाके दूसरे मुल्कों में ज़ेर बहस है। अमेरिका कहाँ, हमारे इलेक्शन कहाँ? जब अमेरिका जैसे मुल्क में ये ज़ेर बहस हो कि पाकिस्तान के इलेक्शन सवालिया निशान है, तो कौन हमें रिकॉग्नाइज़ करेगा, कौन हमें सपोर्ट करेगा, कौन हमें फंड देगा, कौन हमारे साथ बात करेगा? सूनर द बेटा तो बात करना अकल के नाखुन लें। आसान सी बात है। मौलाना फजल रहमान ने ये मसले हम अदालतों में क्यों ले जाते हैं? बड़ी बड़ी पार्टियों के अकाबरीन की मुझे ना डालें, मेरी शक्ल से भी लोगों को छेड़ है, मेरी बातों से भी छेड़, मुझे ना डालें, लेकिन कमेटी बना दें, वो कमेटी निकाल देगी। ऑनरेबल सोल्यूशन। और ये जो आप कमेटी की बात कर रहे हैं, ये एक अच्छी बात है, एक सल्यूशन की बात है। यही एतराज़ात पिछली हुकूमत में जब आपको पार्लियामेंट में नहीं आने दिया गया, जी। पिछले इंतखाबात के बाद, वो इंतखाबात पे भी सवालात, इन इंतखाबात पे भी सवालात, फिर वो 75 साल की तारीख़ भी निकल आती है। क्या कमेटी के क़याम से आपको लगता है ये सारे मसाइल हल हो जाएंगे, ये जो या जड़ तक पहुँचना पड़ेगा?
اس کے لیے پارلیمنٹ کے علاوہ کون سا فورم ہے جہاں جائیں؟ پارلیمنٹ تو تب اس کا منبع اس کو بناتے یا اس کی منظوری دیتے جب پارلیمنٹ پہ سوال نہ ہوتا. جی پارلیمنٹ پہ سوال ہے. ابھی اس پارلیمنٹ کو تو ہم پاکستان کی نمائندہ پارلیمنٹ نہیں کہہ سکتے. البتہ جو لوگ اس میں ہیں، مولانا فضل الرحمان ہیں، میاں نواز شریف ہیں، عمران خان کی پارٹی کے لوگ ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، ان کی سماجی حیثیت بھی ہے، سیاسی حیثیت بھی ہے. وہ مل بیٹھ کے اس مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں اور وہ آسان نکل جائے گا. اتنا مشکل کام نہیں ہے. یہ آپ کو لگتا ہے کہ آسان ہے؟ بالکل آسان، بالکل آسان. ابھی یہاں گارنٹیز کا مسئلہ ہے. اچھا صاحب، آپ کی گارنٹی تو میں بھی دے سکتی ہوں، مگر جن جماعتوں کی آپ بات کر رہے ہیں ان کی گارنٹیاں کون دے گا؟ گارنٹی کے علاوہ میرے خیال میں میری تو تجویز یہ ہوگی، اچھی برا نہیں لگنا چاہیے کسی کو، ہماری تو تجویز یہ ہوگی کہ ہماری سیاسی پارٹیوں کو جس طرح چارٹر آف ڈیموکریسی پہ بات ہوئی تھی، دستخط ہوئے تھے، ہماری بڑی سیاسی پارٹیوں کو بشمول جو چھوٹی پارٹیاں ہیں، ہمیں بالکل عوام کے سامنے یہ وعدہ کرنا چاہیے کہ بابا بس جو ہوا وہ ہوا. آئے ہم ایک شریفانہ معاہدہ کر لیں کہ جو بھی پارٹی اقتدار میں آئے گی ہم ایک دوسرے کی بے عزتیاں نہیں کریں، ایک دوسرے کے پیچھے خردوین لگا کے یہ جو کیا عدت اور بیوی اور یہ کہ تماشا، تو انتہائی بہت نیچے جانے والی باتیں ہیں. ہمیں بالکل ایک جنٹلمن پرومس کرنا چاہیے تمام پارٹیوں کے درمیان. جو کچھ ہوا 75 سال ہوا، اب کم سے کم سیاسی لوگ یہ معاہدہ کر لیں کہ جب ہم اقتدار میں آئیں گے، نئے بھائی جو بھی ہے ابھی ساری پارٹیاں پہ متفق ہیں، نکال دو، باہر کرو اس بدبخت ڈپارٹمنٹ. ایک ہوا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی، اس کے اوپر نہ پی ایم ایل این نے اس طرح سے عمل درآمد کیا، نہ پیپلز پارٹی. بعد میں آج نیب کی ترامیم کی بات کی جاتی ہے. لیکن اچھا صاحب، مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جس جماعت کی آپ بات کرتے ہیں وہ یہ کہتی ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے صرف بات کریں گے. اسٹیبلشمنٹ سے تو بات کرتے کرتے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا بھی جنازہ نکال دیا، اپنا بھی جنازہ نکال دیا. اسٹیبلشمنٹ بھی ایک ہانریبل ریٹریٹ کا راستہ چاہے گی. انہیں سیاسی پارٹیوں نے یہ بھروسہ دلانا ہوگا کہ بابا پھانسیاں مانسیاں نہیں ہوں گی، آرٹیکل 6 نہیں لگے گا، لیکن ایک سمبولک کہ بابا ان ججوں کے ہم کنڈمنیشن کرتے ہیں جنہوں نے یہ کیا، ان جرنیلوں کے ہم کنڈمنیشن کرتے ہیں. باقی کوئی دوسرا راستہ ہے ہی نہیں. عوام کے ووٹ کے منتخب پارلیمنٹ میں ہم نے بھروسہ کرنا ہوگا اور پارلیمنٹ کو ہم نے طاقت کا سرچشمہ بنانا ہوگا. آئین میں پھر ہر چیز کی وہ ہر ادارے کے حدود معلوم ہے. بالکل آسان بات ہے، بڑا پیارا ملک ہے، چل جائے گا. اب تو بالکل واضح بات ہے. میں واضح آپ سے کہنا چاہتا ہوں بھی کوئی برا نہ مانے. 1947 میں تاریخ کا جبر سمجھیں، جو کچھ سمجھیں، ہمیں پاکستان کی لکیر میں ایک دوسرے کے ساتھ بٹھا دیا گیا. ایک بات واضح ہے اسی دن سے، اب بھی واضح ہونی چاہیے، ان میں نہ کوئی آقا ہے نہ کوئی غلام ہے، نہ کسی نے کسی کو فتح کیا ہے، نہ کوئی کسی کا مفتوح ہے. پاکستان مجھ سے 1 سال بڑا ہے. یہ قومیں جو اپنی زمینوں پہ آباد ہیں، ہزاروں سال سے آباد ہیں. پنجاب کے اپنا وطن ہے، سندھی کا اپنا وطن ہے. بنگالی کو تو خدا بخشے، وہ تو چلے گئے، یہ ہم نے بگا دیا ان کو. سندھی کا اپنا وطن ہے، بلوچ کا اپنا وطن ہے، پشتون کا اپنا وطن ہے، سرائیکی کا اپنا وطن ہے. باندھ کی بولیاں، باندھ کے لوگوں کو ہم نے یہاں جمع کیا. 75 سال میں ہم ان کو ایک پاکستانی قومیت بنانے میں مکمل ناکام رہے. بنگلہ دیش توڑنے تک معمولی سی بات تھی. بنگال کی اکثریت اور بنگالی کسی اور خطے کے لوگ تھے، اردو ان کے لیے مشکل تھی. پنجاب بھائی ان کی اکثریت سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور ان کو اس بات کے بابا ہمارے لیے اردو مشکل ہے، ہم نے غلطیاں کی، ان کے بچوں کو گولیاں ماری. وہ ان کے بچوں کا دن آج اقوام متحدہ کے زبانوں کا قومی دن ڈکلیئر ہو گیا ہے. یہ آبادی اور یہ زبان کے جھگڑے ایسے عیاشی تو نہیں ہے کہ اس کا صرف بنگالیوں اور پنجابیوں کو حاصل تھا. جب وہ گئے پھر ہماری زبانوں کو کیا ہوگا، ہماری آبادی کا کیا ہوگا؟ پنجاب کی اتنی بڑی آبادی کو ہم کیسے برداشت کریں گے؟ اس کے لیے دنیا میں یہ ہوتا ہے بائک کیمرل سسٹم ان ملکوں میں آتا ہے جن میں ایک گروپ بہت بڑی آبادی کا ہوتا ہے
تو سینیٹ لایا جاتا ہے جس میں ہر یونٹ کی برابر نمائندگی ہوتی ہے. سینیٹ 75 سال ابھی بھی عضو لنگ ہے, اس کو وہ اختیارات نہیں جو قومی اسمبلی کو ہیں. ٹھیک ہے آپ نے وہاں برابری دے دی بلوچ کو, پشتون کو, سرائکی کو, فلانے کو, لیکن وہ اختیارات جو آپ نہیں دیں گے یہ کام نہیں چلے گا. زرداری صاحب ہمارے پریزیڈنٹ ہیں, ان کی پریزیڈنشل تقریر میں انہوں نے بات کی تھی کہ میں نے اپنے اختیارات دیے, بالکل یقینی بات ہے انہوں نے اپنے اختیارات دیے, بلکہ انہوں نے یہ کمال بھی کیا, اس میں جائے گا another گولڈ میڈل فار ہم کہ اس نے 18ویں ترمیم پاس کی. اب ایک مہربانی اور کر دیں, پاکستان کپ پہ تو وہ کہتا ہے پاکستان کپ پہ بسم اللہ پارلیمنٹ کو لکھ لیں, اب پارلیمنٹ کا حصہ ہیں پریزیڈنٹ, سینیٹ اینڈ قومی اسمبلی. پارلیمنٹ کو لکھ کے کہ سینیٹ کے اختیارات قومی اسمبلی کے برابر کر دیں. دوسرا, لوگوں کے وسائل ہیں جن پہ مشکلات آ رہی ہیں, دوسرا آئینی گارنٹی دے دیں, پارلیمنٹ سے کہہ دیں کہ جو کچھ اللہ پاک نے پنجاب کی سرزمین میں پیدا کیا ہے اس پہ پہلا حق پنجاب کے رہنے والوں کا, پہلا حق, سارا نہیں. سندھ کے سائل و وسائل سب نہ دیں لیکن ان کے بچوں کا پہلا حق اس پہ تسلیم کر دیں, جو صوبائی خود مختاری میں آئین میں لکھا بھی ہے. یہ شوڈ بھی آئینی ذمہ داری اب دے دیں. ابھی دنیا کا اگر پاکستان کے آپ وہ دیکھیں, پشتون یعنی وطن یا پشتون لینڈ, خیبر پشتونخوا, افاٹا, جنوبی پشتونخوا بلوچستان کا پشتون, یہ پاکستان میں تمام بھائیوں سے زیادہ زمین ہے. دنیا جہان کی نعمتوں سے پر زمین ہے, لیکن لاکھوں مزدور ہمارے آج بھی اس گرمی میں سعودی عرب میں گزارا کر رہے ہیں. بلاؤ ان کو, وہ جو محنت وہاں کر رہے ہیں وہ محنت یہاں کریں گے. تو وہ اسی کا خمیازہ ہے جو آئین پہ عمل نہیں ہوا کہ آج پاکستان یہاں پہ کھڑا ہے چکزئی صاحب. لیکن اب سیدھی سی آخری بات, جی اب پاکستان, بالکل میں ریکویسٹ کرتا ہوں, معافی چاہتا ہوں, پاکستان کو ہماری بدمستیوں نے, ہماری بدکاریوں نے, ہماری رشوت خوریوں نے کھوکھلا کر دیا. اگر اس پاکستان کا کمرے کی ایسے چلیں, بالکل جس طرح چوہے کھوکھلا کرتے ہیں, ہم نے سب کو کھوکھلا کر دیا. یہ بڑے بڑے چوہوں کو رب العالمین نے یہ سینس دیا ہے, وہ سنتے ہیں اس کی آواز کہ بابا گرنے والا ہے بھاگو, وہ بھاگ جاتے ہیں. ہمارے پاس وہ سینس نہیں ہے. اب اسٹیبلشمنٹ سمیت سب سن لیں, یا تو یہ بلڈنگ ہماری بدکاریوں کی وجہ سے ہم پہ گرے گی, ہم سب اس میں برباد ہو جائیں گے, یا ہم نے مل بیٹھ کے, سب نے مل بیٹھ کے اس کی تشکیل نو کرنی ہے, اس کو نئے سرے سے نئے بنیادوں پہ اٹھانا ہے. اور اس کا آغاز کیسے ہوگا؟ کیونکہ ابھی ریاست جو آپ بات کر رہے ہیں وہ ریاست وہی بات کر رہی ہے, لیکن وہی کہہ رہی ہے پہلے دہشت گردی کا خاتمہ, نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد, یہ اب وہ آپریشن نہیں کہہ رہے مگر حکمت عملی ہے, اس کے اوپر عمل درآمد کرنا ضروری ہے, پھر یہاں سے آگے بڑھیں گے. جو ہمیں گفتگو سے پتہ لگا وہ الٹی بات شروع کرتے ہیں. انسان بنیادی طور پہ ملنسار ہے, ایک دوسرے سے ملنے کی خواہش رکھتا ہے. بے انصافی قدرتوں کو جنم دیتی ہے, بے انصافی اختلافات کو جنم دیتی ہے. جب وہ زیادہ ہوتی ہے پھر نفرتیں بڑھتی ہیں اور پھر جنگ کی طرف بڑھتی ہے. اب بے انصافی چھوڑ دیں, ختم ہو جائے گا. دہشت گردی کہاں کی دہشت گردی؟ جب آپ کسی کے گھر میں گھسیں گے, یعنی آپ یقین کریں بی بی, آپ کو پتہ ہے, اب جرنلسٹ ہیں, اب سب کی بہن ہیں, کہیں جائیں چکر لگائیں, یعنی بلوچ علاقے میں, سندھی علاقے میں, پشتون علاقے میں اللہ کی نعمتوں کے پہاڑ ہیں, پہاڑ ہیں. اب وہاں جا کے کسی ایک ملک کو اپنے ساتھ, کسی محمود کو ملا کے باقی بس پھیرے لگا دیتے ہیں کہ میں آپ کا سونا لے جاؤں گا, میں آپ کے سنگ مرمر لے جاؤں گا. یہ بربادی کا راستہ ہے, اس پہ لوگ لڑائی لڑیں گے. اچھا جی صاحب, یہ تو آپ جب سے ہم سن رہے ہیں آپ یہی باتیں کرتے ہیں اور اس میں آپ نے کوئی تبدیلی نہیں آئی, آپ کے اصولوں میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آئی. آپ جمہوریت پسند بھی نئے نئے نہیں بنے, آئین پسند بھی نئے نئے نہیں بنے, لیکن اب آپ کے نئے نئے جمہوریت پسندوں کے ساتھ دوستی ہے. ان کو آپ اس بات کے اوپر کیسے لائیں گے؟ جو میں وہی بات پہ آتی ہوں کہ وہ کہتے ہیں ہم سوائے اسٹیبلشمنٹ کے کسی اور کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں. میں دوسروں کیا گارنٹی ہے سر؟ ایک بات یہ ہے بی بی, میں اکثر لوگوں سے لڑتا رہتا ہوں کہ بابا ایک دوسرے کے پیچھے دوربین اور خوردبین اٹھا کے مت دیکھو کہ فلانا کا باپ کیا تھا. میں اکثر مذاق میں کہتا ہوں کہ کس کا باپ چی گویرا تھا, کس کا باپ فیڈل کاسٹرو تھا, کس کا باپ لینن تھا. ہم غریب لوگ تھے, آپ کا باپ پولیس میں تھا, میرا باپ چپڑاسی تھا, کسی کا باپ
ISI تھا, کسی کا باپ گھوڑے پالنے والا تھا. اگر ان میں سے ایک بچہ ایسا آتا ہے جو جمہور کا راستہ لیتا ہے, دیکھیں جمہوریت کی ایک طاقت ہے. آج ہمارے ایک ایڈمنسٹریٹر ماشاء محمد ایوب خان کا لڑکا انتہائی جمہوری بات کرتا ہے. اس نے جو تقریر کی, میں نے اور سے بھی کہا تھا, آپ سے بھی کہتا ہوں, اگر میں جرنلسٹ ہوتا میں اس کی تقریر پہ بہت کچھ لکھتا. ضیاء اللہ کا لڑکا پارلیمنٹ کا حصہ ہے, اختر عبدالرحمن کے لڑکے پارلیمنٹ کا حصہ ہیں. تو یہ جمہوریت کی طاقت ہے, جمہوریت حل کر دے گی ان باتوں کو. ہم آئیں گے, سب جمہوریت کی طرف آ رہے ہیں. کل کی بات آپ یہ بات منوا سکتے ہیں خان صاحب کو کہ وہ سیاسی لوگوں کے ساتھ, اب وہ کہتے بھی ہیں, کچھ دنوں سے انہوں نے کہا ہے کہ میں سیاسی لوگوں کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں, مگر وہ جو بیچ میں مگر آ جاتا ہے اچکزئی صاحب, اس پہ آپ کیا رول پلے کر سکتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے وہ ہمارے پاس آپ کے بارے میں کہ وہ آفر لے کے آئیں گے تو ہم فیصلہ کریں گے. یعنی خان صاحب کی طرف سے مکمل مینڈیٹ کسی کے پاس نہیں ہے, صرف عمران خان صاحب کے پاس ہے. ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ مطلب یہی ہمارے لوگ ہیں, یہ ہمارا لاٹ ہے. اس کو ہم نے پھرونا ہے اور اس سے ایک اچھا پاکستان کے لیے ایک ہار بنانا ہے. آسمان سے لوگ نہیں آئیں گے, اچھے ہیں خدا نہ خواستہ برے ہیں. عمران خان ہے, شہباز شریف ہے, میاں محمد نواز شریف ہے, مین آن دی ہل زرداری صاحب ہیں, ان کے بہادر جوٹے بیٹے ہیں, ان کی پیپل پارٹی ہے, ان کی تاریخ ہے, پنجاب کے سیاسی لوگ ہیں, ہمارے مذہبی لوگ ہیں. ابھی سب دیکھیں وہ پارٹیاں جو ان باتوں سے خفا ہوتی تھی, قومی کویسچن اور لوگوں کے حقوق کو فلانا فلانا, اب وہ میدان میں آ گئی. سب ان کی اس بات کرتی ہیں, آئین کی بات کرتی ہیں, جماعت اسلامی کرتی ہے, جمعیت علماء اسلام کرتا ہے, تمام مذہبی جماعتیں کرتی ہیں. اختلاف کی آوازیں ہوں گی, اکثریت لوگوں کی اس پہ متفق ہے کہ اس ملک کو اگر ہم آئین کے راستے پہ چلائیں گے تو انتہائی راستہ ہوگا. میں تو صرف اگر اکثر معذرت کے ساتھ قطع کلامی معاف, اکثریت میں بھی سب سے بھاری آواز تو عمران خان صاحب کی ہے کیونکہ ووٹ ان کے پاس زیادہ, بالکل مقبول لیڈر ہیں. مقبول نہیں, وہ آپ, ہاں مقبول ترین لیڈر, جی مقبول ترین ہے, لیکن وہ آپ کی بات سے کیا سہمت ہیں؟ وہ آپ کی بات سن رہے ہیں؟ وہ دیکھیں آپ کی بات پہ اعتماد ہے؟ وہ پڑھے لکھے آدمی ہیں, ان کو اپنی کوتاہیوں کا بھی احساس ہوگا. ان کو ہوگا یا ہے؟ کیوں نہیں ہوگا. یہ مشکلات جو اس نے دیکھی, جو انسان دیکھ رہے, ساتھی بھی ان کو بتا رہے ہوں گے. اکیلے کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. عوام کا خاص مزاج ہے. بالکل اگر کوئی چاہتا ہے کہ میری یہ پاپولیرٹی رہے تو یہ پاپولیرٹی اس لیے نہیں آئی کہ خدا نخواستہ عمران خان نے کہا کہ جب میں اقتدار میں آؤں گا فلانے کو پھانسی چڑھاؤں گا, فلانے کو گولی ماروں گا, فلانے کو ملک سے باہر نکال دوں گا, فلانے کو یہ کر دوں گا. ان کا ایجنڈا یہ ہے کہ حقیقی آزادی آئے. حقیقی آزادی واقعی جب ہم بات کرتے ہیں آزادی کی, محمد علی جناح صاحب, گاندھی جی وغیرہ, یعنی انگریزوں کی بادشاہی 1947 میں جو کچھ تھی, 47 کے بعد جب ہم نے بادشاہی کی ہے, ہم نے ان کے مقابلے میں بری بادشاہی کی. سینکڑوں میل کا ریلوے کی پٹریاں ہم نے فارغ کر دی. چمن سے الیکٹریسٹی نہیں تھی. چمن سے افغانستان کے 100 سال پہلے افغانستان کے پیریشیبل فروٹ کو برف کی چھلنے رکھ کے سمرسٹا تک پہنچایا جاتا تھا. پھر سمرسٹا سے وہ تبدیل کر کے اور برف لگا کے بمبے تک. یہ سارے نظام جو لنڈی کوتل تک چلتا تھا, ملکنڈ تک ریلوے کا نظام ہم سے ناکارہ ہو گیا. ہم نے وہ ضائع کر دیا. ہم نے انہوں نے ہمیں بڑی اچھی یونیورسٹیاں دیں, بڑا جوڈیشری کا نظام دیا, بڑا ایجوکیشن کا بڑا. ہم نے کیوں کہا کہ تم جاؤ؟ اس لیے نہیں کہ ان کی آنکھیں نیلی تھیں اور وہ عیسائی تھے اور وہ فلانا تھے. ہم اصل میں حق حکمرانی چاہتے تھے. حق حکمرانی جب پاکستان بنا ہے, آپ نے حق حکمرانی پشتون کو نہیں دیا, آپ نے حق حکمرانی سندھی کو نہیں دیا, آپ نے حق حکمرانی سرائکی کو نہیں دیا, آپ نے حق حکمرانی بلوچ کو نہیں دیا. ود ڈیو اپالوجی, بات سخت ہے لیکن مجبوری ہے ملک بچانے کے لیے. آج بھی آپ دنیا کی کوئی ڈکشنری اٹھائیں, کالونی کا اس پہ معنی بالکل آج بھی ان یونٹوں کو کالونیز کی طرح چلایا جاتا ہے.
पाकिस्तान के इदारे इतने कमज़ोर नहीं हैं, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे मिलिट्री वाले नहीं, सिविलियन भी इतने बेहतरीन इदारे हैं कि कोई चीज़ उनसे छुप नहीं सकती। अभी हमारे लिए सवाल ये है कि हरनाई के सड़कों पे दिन दहाड़े बड़े बड़े ट्रक कोयले से ढके हुए आग लगा दी जाती है, नोबडी किसी को पूछा नहीं जाता। अगर तुम्हें नहीं पता तुम ना लो, निकल जाओ रास्ते से, और अगर तुम्हें पता है तुम मुजरिम हो। बिल्कुल सही कह रहे हैं, और ये इस वजह से है कि इस्टेब्लिशमेंट का किरदार रहा है सियासत के अंदर, जी उनके किरदार की वजह से ये सब कुछ हुआ है, मामला खराब हुए हैं। मगर अब चकजी साहब मेरा सवाल ये है कि जिस इस्टेब्लिशमेंट को आप कहते हैं कि अदम मुदाखलत, उसी इस्टेब्लिशमेंट को अगर दोबारा आप उनसे बात करके सियासतदानों की बजाय आप चाहते हैं कि आप दोबारा इक़्तिदार में आए, तो माजरत के साथ क्या गारंटी है कि इमरान खान साहब जो हैं उसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कल खड़े होंगे और आप वहीं खड़े होंगे जहां ARD के लिए खड़े थे? इतना तो आम आदमी भी समझता है। अभी तो आम आदमी का सवाल ये है, पहले ये सवाल वो था, जी हाँ, अंदाज़ा नहीं था। अब तो पंजाब आदमी की किसी आदमी से पूछो गड़बड़ कहाँ है, उस तरफ उंगली उठाता है। स्वात में पूछो, उस तरफ उंगली उठाता है। थर के मैदानों में पूछो, उस तरफ उंगली उठाता है। पंजाब में ये कहीं पूछो। अब जब सवाल ये आ गया तो इमरान खान इतना भी तो वो नहीं है कि वो ये नहीं समझता कि ये सारी वो फारसी में कहते हैं ए बाद सबा ई अमोर तूस, सब समझते हैं कि ये बर्बादी आप ले आए हैं। वो समझता भी है। लेकिन अंदाज़ा उनको एहसास है, पछतावा है, नदामत है कि मेरे जब वो एक सीट लेके आए थे, मेरा उनके साथ रिश्ता था, अलग सलेक थी, दोस्ती थी, उसमें भी मेरी उससे बात हुई थी। मेरे सामने उन्होंने खड़े होकर पार्लियामेंट के फ्लोर पे ये कहा था कि मैं अपने उस रिश्ते पे जो मेरा मुशर्रफ से था, मैं पशेमान हूँ, मैं उसकी वो करता हूँ, वो गलत था। जब उस वक्त कहा, अब ये जो तकालीफ उसको अब भी उन्होंने रब्ते किए होंगे, 100% श्योर, आई एम 100% श्योर, अब भी उन्होंने जेल में उनसे रब्ते किए होंगे। क्योंकि जो मोर लाइल एंड द किंग जो ठोलियाँ फिर रही हैं, उनके तो हर एक की ज़ुबान पे ये बात आती है कि जी बात करनी है तो फलाने से। अगर वो शरीफ आदमी बात कर लेता है तो ये फिदी का क्या फिर सब खामोश। मतलब ये कि ही इज़ नॉट ऑफ द व्यू कि तुम्हारे ज़रिए मैंने आना, वो बात नहीं कर रहे, वो बात नहीं करता। उसे पता है अवाम मेरे साथ है और अवाम जानते हैं कि मुश्किलात कहाँ हैं। आई एम 100% श्योर कि इमरान खान या कोई भी सियासी लीडर, अगर वो, मेरी मालूमात नहीं है, मौलाना ने मुझे नहीं कहा जी, अभी मौलाना थोड़ा सा इस एक तरफ हुआ है। कल मौलाना और असद कैसर और जी आपकी मीटिंग हुई, उनकी मेरे ख्याल में बहुत से लोगों की नींदें हराम हो गई। मैंने ज़रा मजाक कहा पार्लियामेंट में, कि भागो जमीयत और तहरीक इंसाफ एक हो गए। तो इसका मतलब है कि आपने मौलाना को बना लिया है? नहीं, मैंने नहीं बनाया। मतलब मौलाना सियासी माने में वो मौलाना सियासी गुरु है। हाँ, ये तो है, सियासी गुरु है, जानता है, लेकिन माहौल पता है। तो मौलाना इसका मतलब है तहरीक इंसाफ की तरफ अब आ रहे हैं। मौलाना और तहरीक इंसाफ एक दूसरे से मिल रहे हैं, गले मिल रहे हैं। मैं बड़ा खुश हूँ, अच्छी बात है। पार्लियामेंट में मिले थे, फिर कोई लंच हो रहा था, मैंने तो सबको कहा, मैंने कहा भागो, बर्बादी आ गई। मौलाना आ रहा है, मौलाना और तहरीक इंसाफ एक हो रहे हैं। तो खुदा करे पाकिस्तान की उसके लिए, तो पाकिस्तान की तख्लीक नौ के लिए, पाकिस्तान की तश्कील नौ के लिए मौलाना साहब, तहरीक इंसाफ और हमारे और साथी मुतहद हो जाएं। वो मुशर्रफ कहता था कि क्या फर्स्ट पाकिस्तान या क्या बोला, सबसे पहले पाकिस्तान, हाँ सबसे पहले पाकिस्तान का नारा था वो। बस सबसे पहले पाकिस्तान, और सबसे पहला पाकिस्तान बन नहीं सकता, ना की आज़ादी आ सकती है जब तक मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सचना नहीं होगी। दुरुस्त बात है। जब खारिजी और दाखिली सारी सियासियाँ, पाकिस्तान मुश्किल में है। कहते हैं हम गंवार लोग हैं, हम पाकिस्तान को इस मुश्किल से निकाल के दे देंगे। आप मेहरबानी करें, हम सायों के साथ गुजारा करें, स्ट्रेटेजिक डेप्थ और 5वां सूबा, ये पागलपन छोड़ दें।
हिंदुस्तान है, कजाकिस्तान, जो भी आपके इर्द गिर्द है। अब तो मौलाना ने जो बात कल तकरीर की है वो तो पाकिस्तान के ऊपर वो कह रहे हैं कि वहाँ से अब पाकिस्तान के ऊपर भी, अब कल आपने उनकी तकरीर सुनी, बड़ी बोल्ड स्पीच है। उन्होंने कहा कि वो तो यहाँ भी आके किस दिन ऐलान कर देंगे कि हम हुकूमत बना चुके हैं। मतलब ये है कि आप क्या कर रहे हैं, आपकी इकॉनमी किस, यानी दुनिया एक वो नहीं, हम अनहेज एक बुरानी हैसियत है उसकी, माशी तौर पर बर्बाद है, सियासी तौर पर बर्बाद है, फलाना फलाना। आपके लोग अभी भरोसा नहीं करते। इससे गुलखलासी का वाहिद तरीका यही है, आप पश्तून, बलोच, सिंधी वतन को इख्तियारात दे दें, बिल्कुल आपके IMF के तमाम कर्जे लोग उतार देंगे। अफगानिस्तान के साथ आप रिश्ता बनाएं, अफगानिस्तान के रास्ते पता नहीं किसने जाके ईरान से मुआहिदा किया, बाबा उस पर अमेरिका को नहीं छोड़ेगा, नहीं छोड़ेगा। मगर वहाँ से भी तो, अफगानिस्तान से भी तो दहशतगर्द आ रहे हैं, ये भी तो एक बड़ा एक सच है। आप मेरी बहन है, आप पाकिस्तान की जिम्मेवारी लें, अफगानिस्तान की जिम्मेवार में। क्या TT आपकी बात सुन लेगी? ये माय वर्ड ऑफ ऑनर, तहरीक तालिबान बिल्कुल। आप हर बला आप यहाँ से आप टीवी पे बात कर रहे हैं, आप बिल्कुल। जब आप मुदाखलत करेंगे लोग कैसे छोड़ेंगे? ये जो TTP है, TTP इसका भी तो उसके साथ लिंक है ना। TTP कैसे बनी बीबी? TTP क्या भला है, मैं उसको नहीं जानता, उन्होंने बना दिया है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो भी है। बात ये है, ये इलाका आपके लिए, पाकिस्तान के लिए बिल्कुल बगैर तनख्वाह के बाजू शमशीर जन था, सारा का सारा, बाजोड़ से लेकर। आपको क्या पड़ी थी कि आप दुनिया जहाँ के बदमाश ला के जमा कर दिए? तो वो तो रिसेंटली इमरान खान साहब भी वापस ले आए दहशतगर्दों को, जिसका खमियाजा अब हम भुगत रहे हैं। इमरान खान गरीब का क्या होगा? कर्नल इमाम इज ऑन रिकॉर्ड कि मैंने 90,000 इंटरनेशनल जंगजुओं को तरबियत दी। और तरबियत क्या? बिल्डिंगों को उड़ाना, टैंकों को उड़ाना, स्टिंगर मिसाइल चलाना। ना आपने कोई लिस्ट रखी, ना आपने दुनिया को बताई, ना कुछ किया। आपने चचन, उज़्बक फलाने जमा कर दिए वज़ीरिस्तान में। उस वक्त समाजी शख्सियात कम से कम 1200 आपने मरवा दिए जी, जिनमें पार्लियामेंटेरियन भी थे, मुल्ला भी थे, गरीब शरीफ भी थे। और ये भी रीसेंट पास में APS हुआ, हमारे बच्चे मारे गए हैं, फिर हमने ज़रबे अज़्ब किया जिसमें आप भी उस वक्त शरीक हुए, और वो ये सब कामयाबी के साथ ऑपरेशन हो गया, कमर तोड़ दी गई। लेकिन फिर जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और इमरान खान साहब जो हैं उन दहशतगर्दों को वापस लाते हैं। इसका भी तो किसी को जवाब देना है या नहीं देना? और अभी भी TTP जो है वो उनके लिए मैं यही कहता हूँ आपसे, देखिए अपना ये स्टेट ना अपना वादा पूरा करती है, बस लोगों को पता नहीं क्या करती है। कब बनाया तरबेला डैम? रियासत अम्ब बहैसियत रियासत डूब गया पानी में, 48,000 एकड़ ज़मीन गायब हो गई। आपका उनसे वादा था, अभी तक लोग मिन्नतें कर रहे हैं, पता नहीं कितने साल हो गए, इतनी फाइलें पड़ी है, आपने उनको वैसा नहीं दिया। डिस्प्लेस पर्सन के साथ हमने वादा किया था कितने अरब रुपए का, टोकन आपने दिया हुआ है 4, जिसने मौलाना ने तकरीर की 4 लाख रुपए कमरे का। ये कमरा 4 लाख रुपए में नहीं बन सकता। आपने उन तैयारों से उनके बच्चों को मारा है। 70,000 उस वक्त हमारी वो थी, 70 ना सी 10,000 बच्चे अपने मारे। उस वक्त आप बोलते थे आप गद्दार थे, मोहसिन दावड़ बोलता था वो गद्दार था, अली वजीर बोलता था वो गद्दार था, जो बोलता था गद्दार था। और मगर उस वक्त की हुकूमत वो भी तो ऑनरशिप ले, इमरान खान साहब की हाइब्रिड रिजीम कि हमसे ये गलत हुआ था, हमने ये गलत किया था, हम लोगों को लाए हैं। सवात के लोग बोले, वजीरिस्तान के लोग सड़कों पे निकले, लेकिन उस वक्त की हुकूमत जो इमरान खान साहब की थी वो साथ खड़ी थी। नहीं, तो सबको गलतियां माननी पड़ेगी ना। मैं ये नहीं समझता। भी बात ये, अब भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, अब भी खुदा समझाएं, खुदा न खास्ता अगर आप छेड़ेंगे इस पश्तून बेल्ट को, आपको छुपने की जगह नहीं मिलेगी। यानी ऑपरेशन नहीं, बात करें। आपने फाटा वाज नॉट पार्ट ऑफ पाकिस्तान जी। इंडियन नेशनल 1935 एक्ट में फाटा की जो डेफिनेशन है कि ये इलाका इट इज़ नॉट पार्ट ऑफ बर्मा, इट इज़ नॉट पार्ट ऑफ एनी इंडिपेंडेंट स्टेट, इट इज़ नॉट पार्ट ऑफ एनी फलाना, दे आर इंडिपेंडेंट पीपल। आपने अयाज खान सादिक स्पीकर था, मैं वहाँ बैठा हुआ था, एजेंडे पे नहीं था, 1 मिनट में
1 मिनट में आपने कह दिया पाटा पाकिस्तान का हिस्सा। कैसे? वहाँ मोदी बैठा हुआ था, सियासी कारकुन। जिस दिन आपने ये किया, वहाँ तो कश्मीर के लिए खसूस सिर्फ 2 आर्टिकल थे। आपके 280 आर्टिकल में से सिर्फ 3 लागू थे फाटा को। हमने चीख के कहा, झोली पकड़ी के बाबा लोगों को बुलाओ, रेफरेंडम कराओ, कबायली लोगों से पूछो। इस पार्लियामेंट में उनकी क्या हैसियत है? ये पार्लियामेंट अब भी, इसमें 7 आदमी थे उनके। अगर पार्लियामेंट में ले आएंगे तो 360 में 7 आदमी या 60 आदमी अगर चीखो पुकार भी करेंगे, अब नहीं मानेंगे। अब भी बात होगी तो कबायलियों से। यहाँ आए जिरगे लेके, मसूद का जिरगा था, वजीर का जिरगा था, बेटनी का जिरगा था, खटक का जिरगा था कि बाबा हमारे यहाँ गैस है, पेट्रोल है, जिप्सम है। कोई मिल नहीं रहा। जी, हम बात कर रहे हैं महमूद खान अचकज़ई साहब के साथ। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब, उनसे हम बात कर रहे हैं। अचकज़ई साहब, कल वज़ीर आज़म ने जो ऑफ़र की है और मियाँ नवाज शरीफ का किरदार आगे, क्योंकि आपकी उनके साथ दोस्ती रही है, पता नहीं मुझे अभी भी है कि नहीं। दोस्ती मेरी पक्की रहती है। अच्छा, लेकिन जब बेइंसाफी कोई बात करता है सुनेंगे वो आपकी। अभी वो हाइब्रिड प्लस पे है। अब नवाज शरीफ साहब, ज़ाहिर है उनके भाई की हुकूमत है, वो भी हाइब्रिड प्लस पे ही उनको कहा जा रहा है ना। तो क्या अब वो आपकी बात सुनेंगे? आप कहेंगे भाई मियाँ साहब आए, आप अपना किरदार अदा करें, सबको एक जगह बिठाएं, ये मुमकिन है? मतलब हर मसले का हल बैठने ही से निकल सकता है, बिल्कुल निकलेगा। लेकिन वो कहते हैं when there is a will there is a way। और अगर मैं किसी तरफ देखूं, आप भी किसी तरफ देखिए जी कि बीबी क्या इशारा करती, फिर नहीं आएगा। अगर आपने दूसरों को इशारों की तरफ देखना था, फिर इस मुल्क की खैर मनाए, खुदा न खास्ता। तो मियाँ साहब से आपको तवक्को है कोई? मियाँ साहब जो कुछ है, मियाँ साहब बावजूद ये कि वो जिस तरीके से पॉलिटिक्स में दाखिल हुए, तारीख़ उन्हें इसलिए वो कर देगी। उन्होंने अपने दौर में बिल्कुल एक आर्मी चीफ को फारिग किया इसी बुनियाद पे। दूसरे को भी वो फारिग कर देते अगर मुझ जैसे जाहिल उसके रफ़ीक़े कार उसे धोखा न देते। अगर वो किसी कोर कमांडर मंगला को, कोर कमांडर कोयटा वाला टेपू को बना देते, मुशर्रफ उस्मान नहीं वहाँ से चला फारिग हो जाता। पुलिस वाले को उसने बिठा दिया, पुलिस वाला कैसे रोकता उसको? मियाँ साहब पाकिस्तान का वो सियासतदान है जिस पे लोग भरोसा करते हैं। लेकिन तलखियाँ आती हैं। तलखियाँ कैसे आई? इमरान खान जब कंटेनर से गिरे थे, मुझे याद है पहला आदमी इमरान खान के पूछने के लिए जाने वाला मियाँ नवाज शरीफ था। फिर बनी गाला भी गए। मतलब ये रिश्ते हमें रखने चाहिए। दरमियान में गरजी लोग होते हैं, दरमियान में बदबख्त लोग होते हैं, वो फिर। लेकिन खान साहब कहते हैं चोरों से, डाकुओं से बात नहीं करूंगा, इन 3 जमातों से बात नहीं करूंगा, बाकी सबसे बात करूंगा। उसमें ज़ाहिर है कि 2 जमातें तो इस वक्त इक़्तिदार में हैं। देखिए हमारे मुल्क के जंगल में, मैं माहिर नहीं हूँ हैवानात का, जब एक बहुत तूफ़ान उठता है तो शेर, खरगोश, लोमड़ी, भेड़िया, हिरन सब उस तूफान की वजह से एक ही कार में घुस जाते हैं। जब जर्मनी का ख़तरा हुआ तो स्टालिन और चर्चिल एक ही बेस पे। हमारा मुल्क डूब रहा है और हमारी अपनी वजह से, अंदरूनी बदमाशियों की वजह से। हमारे मुल्क पे, हमारे मुल्क के जो बुरान है वो बैरूनी दुनिया से नहीं है, ये अंदर से है। हम उसे चाट रहे हैं, उसे इसको हमने बिल्कुल खोखला कर दिया। खान साहब बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं सिर्फ ये भी पूछना चाहती हूँ कि क्या इमरान खान साहब को आपके ऊपर एतमाद होगा, मैंडेट पूरा आपको देंगे कि बातचीत करें? ये सवाल मेरे मुतालिक नहीं है, किसी और से। अभी ये फैसला आया है, कोई खुदा का खौफ करे, इद्दत है और फलाना है फलाना, ये कोई बात होती, कोई तरीका है? और वहाँ मजिस्ट्रेट साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये कोई तरीका? इस तरह लोगों वो चलेंगे, दुनिया चलती, इतना लोगों की ज़ाती ज़िंदगी में कूदेंगे। तो कल शहबाज साहब कह रहे हैं हमसे बात करें अगर आपको वहाँ मुश्किलात हैं, कोई और हैं, यानी वो NRO की ऑफ़र कर रहे हैं। तो कल शहबाज शरीफ साहब ने जो पार्लियामेंट में बात की है
اس پہ کوئی وے فارورڈ آپ کو نظر آتا ہے؟ میں نے نہیں سنا. کیا کہا تھا انہوں نے؟ جی کل انہوں نے کہا کہ آپ بات چیت ہم سے کریں, میں بات کرنے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے عمران خان صاحب مطلب یہ جب ایک آدمی کہتا ہے کہ مجھ سے بات چیت کریں, اٹ ونٹس اے فارورڈ. کل تو کوئی ایک دوسرے کے نام سننا نہیں چاہتے تھے. بہت بڑی پیش رفت ہے, بہت بڑی پیش رفت ہے. کل مولانا نے تقریر کی, بچہ ہوا, ہمارے پی ٹی آئی کے سارے اکابرین ان سے ملنے آئے, ساری دنیا نے دیکھا. یہ بہت بڑی پیش رفت ہے. ایک دوسرے کا نام نہیں سنتے تھے, ایک دوسرے کا. جب یہاں تک بات پہنچ چکی ہے تو ہر گتھی آپ اس بارے میں آپ پشتونوں پہ بھروسہ کریں. یہ بڑے تکڑے ہوتے ہیں ڈائلاگ میں. مولانا زندہ باد, یہ تو ہے. اچھا, اور اگر مولانا نہ آئے ادھر تو کیا ہو؟ قیدی نمبر 804 بھی نیازی ہے اس علاقے کا, وہ بھی اس کی وہ ہے. تو یو ٹرسٹ دی پشتونز. ہمیں ایک سوال ہوگا اور ہے, آپ کے ذریعے میں کروں گا, اپنے ماماؤں سے پوچھیں کہ ہمیں اس ملک میں رہنے کے لیے چھوڑنا چاہتے ہیں یا نہیں. یہ سوال ان سے کریں. آخر کب تک ہمیں آپ پیٹتے رہیں گے, تنگ کرتے رہیں گے. واحد پشتون یونٹ ہے جو اب بھی 4 مختلف ایڈمنسٹریشن میں تقسیم ہے. لیکن وہ کہتے ہیں, ایک جو وایا میڈیا میں بات کر رہی ہوں, ایک پریس کانفرنس ہوئی کہ اب ہمارا سیاست سے کوئی کردار نہیں ہوگا. آپ کو یاد ہوگا ڈی جی آئی ایس نے پریس کانفرنس کی, جو باجوہ جاتے جاتے کہہ میں نے الفاظ کیے تھے, میں نے کہا تیرے منہ میں گھی شکر. جی, مگر اس کے بعد 9 مئی ہو گیا. 9 مئی ٹھیک ہے, 9 مئی ہوا, 12 مئی بھی ایک معاملہ ہے. جی, وہ جس میں آپ کے کارکن بھی بالکل شہید. بسم اللہ, سب کی بات کریں. ایگزیکٹلی, سب کی بات. آپ اپنی غلطی مگر موقع دیا گیا نا پھر اس کے بعد کہ وہ دوبارہ آئیں اور پوری فورس کے ساتھ واپس آئیں. وہ موقع دیا گیا, یا جو بھی ہے, پی ٹی آئی اس پہ کہتی ہے کہ ہمیں ٹریپ کیا گیا, مگر جو بھی تھا آپ بھی اپنی غلطی کا وہ کریں, میں بھی کروں, ہم سب مل کے بیٹھ کریں. یعنی یہ میں بالکل آخر ایسے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ منافقت ہو رہی ہے. میں پوری ایمانداری سے کہتا ہوں, وہ آدمی پاگل ہوگا جو یہ کہے کہ ہمارے ملک پاکستان کی بہترین فوج نہ ہو. وہ اس سے بھی زیادہ پاگل ہوگا جو یہ کہے کہ ہمارے ملک میں ایجنسیاں نہ ہوں. فوج ہو, ایجنسیاں ہوں, طاقتور ہوں, لیکن ہمیں کیوں ڈراتے ہو؟ آپ اتنی اہلیت کی عامل ایجنسیاں ہیں, سویلین بھی اور ملٹری والی بھی, کہ گدلے پانے میں آپ سوئی ڈھونڈ لیتی ہیں. لیکن دن دہاڑے جب سینکڑوں لوگ مر جاتے ہیں, پتہ نہیں کس نے مارا, پتہ نہیں کون لے گیا. اٹس رانگ. یہ نہیں چلے گا. آئیں بیٹھے. بالکل, میں تو یہاں تک بھی تیار ہوں, آپ پاکستان کو ایک جمہوری ڈیموکریٹک فیڈریشن آف پاکستان بنائے, اس میں شرط رکھے کہ محمود الیکشن میں نہیں آئے گا, میں لکھ دوں گا. میں پاگل نہیں ہوں. بات چیت کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. بات چیت کریں, ہم بڑے شریف لوگ ہیں, اور وقت بھی نہیں ہے. آپ نے ہمیں, اگر ہم نظریہ پاکستان نام کی کوئی چیز ہے, بالکل آپ ہمارے مقروض ہیں. آپ نے اس بات پہ ہمارے اکابرین کو, اگر ہم سارے جمع کریں, سینکڑوں سال جیل دی کہ انہوں نے کہا 1 man 1 vote. جی, انہوں نے کہا 1 یونٹ مت بناؤ, بربادی آئے گی. انہوں نے کہا پارلیمنٹ بناؤ. جب یہ سب بن گیا, آپ نے ابھی تک یہ نہیں کہا کہ سوری فار دیٹ جو ہم لوگوں نے آپ کے ساتھ کیا. ہم پھر بھی ایک بھی آدمی نے نہیں کہا کہ پاکستان مردہ باد. 10 سال, 20 سال, 15 سال اس بنیاد پہ اپنے ہمارے اکابرین کو جیلوں میں رکھا کہ وہ جمہوریت چاہتے تھے. اور آئین پاکستان پہ پختہ یقین بھی رہا, بالکل یہ کہا تھا, فیڈریشن پہ بھی یقین رہا. اچھا اکزئی صاحب, جو بنیادی سوال ہے وہ یہ ہے کہ ایک جمود ہے اس وقت, اور یہ جو جمود ہے یہ زیادہ خطرناک ہے. اس جمود کو توڑنا کیسے ہے؟ اصل سوال یہ ہے جس پہ سیاستدانوں کی شاید نگاہ نہیں ہے. کیسے ٹوٹ سکتا ہے یہ جمود؟ یہ ڈیڈ لاک کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ جمود تو مطلب تقریباً ساری پارٹیاں تھوڑی سی اختلاف کے رکھتے ہوئے اس فکر میں ہے کہ اس بدبختی کا کوئی راستہ نکالا جائے. جب آپ وہ کر دیتے ہیں کہ اب کچھ کرنا ہے, تو مجھے تو بھروسہ ہے, میں 100% شیور کہ فضل الرحمان صاحب, جماعت اسلامی کے لوگ, مسلم لیگ کے لوگ, تحریک انصاف کے لوگ, پیپلز پارٹی کے لوگ اور سیاسی لوگ, ہر ایک کو کوئی کہتا ہوگا, کوئی نہیں کہتا ہوگا, ہر ایک کو احساس ہوگا کہ ہمارا ملک ہماری بدکاریوں کی وجہ سے اس بربادی کی طرف
बढ़ रहा है, इसका कोई इलाज तो इसका प्लेटफॉर्म आपके नज़दीक पार्लियामेंट है या इसका प्लेटफॉर्म प्रेसिडेंसी हो सकता है या कोई गोलमेज कॉन्फ्रेंस, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो सकती है? प्लेटफॉर्म क्या होगा? मैं तो अब भी, चूँकि ये मसला जो है ये 45-47 का जो चल पड़ा है, ये पार्लियामेंट का मसला है। मेरी ज़ाती राय ये है कि ये अदालतों को नहीं जाना चाहिए था, यहाँ बैठ के बात हो जाती। मैं आज भी इस राय का हूँ कि पार्लियामेंट की कमेटी बना दें, जिसमें मौलाना फजल रहमान, बार बार तकरार भी बुरी बात है, बिल्कुल मैं ना भी हूँ, मुझे खुशी होगी, परवाह नहीं। पार्लियामेंट के लोग जब बैठेंगे, लोगों के उस ग़याब में मियाँ नवाज शरीफ, फजल रहमान, जरदारी साहब, पीपल पार्टी के लोग, इमरान खान के लोग एक दूसरे को सच कह के कोई वाया मीडिया निकाल देंगे। आपको याद होगा ARD का जब लंदन में भी जो हुई थी, उसके बाद फिर आपने देखा मिसाक जमहूरियत तय पाया दो जमातों के बीच में, उसमें ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन की बात हुई थी, सच्चाई कमीशन। ठीक, आपको लगता है कि ये जो कमेटी जिसका आप मशवरा या आप एक एडवाइस कर रहे हैं कि ये अगर बनती है तो ये माजी की चीज़ों को भी देखे, तमाम तक जिन जिन के कंसर्न्स हैं, पीपल्स पार्टी की एक लंबी उनकी फहरिस्त है। ये सारे लोग जिनका मैंने जिक्र किया, ये सारे लोग वो खिलाड़ी हैं जो इस सारे गड़बड़ में शरीक रहे जी 20 साल के, जो और उनकी शिकायतें भी हैं चकज़ई साहब, जैसे पीपल्स पार्टी की लंबी फहरिस्त है, नून की है, अब इमरान खान साहब की भी है, ठीक, उनके भी कंसर्न्स हैं। तो आपको लगता है, आप कह रहे हैं कि ये सब बैठें इस कमेटी में और अंदाज़ा लगाएं, इसमें सिविल सोसाइटी के लोग भी आएँ और फिर वो बात करें और फिर सच्चाई कमीशन जो है वो तश्कील। हम लोगों ने तो 2 साल से मैं यही कह रहा था उनको कि बाबा तमाम स्टेक होल्डर्स की गोलमेज कॉन्फ्रेंस बुलाएं, बशमूल इस्टेब्लिशमेंट, बशमूल आर्मी चीफ के, हम सब मिल बैठ के, जिसमें सिविल सोसाइटी भी हो। वो वक्त गुजर गया, अब उस पर बैठेंगे, पता नहीं उसका नतीजा क्या होगा। सिविल सोसाइटी, जर्नलिस्ट, कारोबारी लोग, दानिश्वर, इवन दानिशखोर, सब मिल बैठ के हम कि बाबा इस अपने मुल्क को इस दलदल से किस तरह निकालें। तो सबकी यही बात होती कि यार हर आदमी अपना अपना काम करे, हर इदारा अपने अपने काम में लग जाए। हमारे पास टाइम थोड़ा है, काम वो है, और हम इंशाअल्लाह मुझे पाकिस्तान की सियासियों पे, पाकिस्तान के लोगों पे बिल्कुल मुकम्मल भरोसा है, वो इसका हल निकाल सकते हैं। और आपको लगता है कि ऐवान सदर या सदर जरदारी जो हैं वो इसमें एक रोल प्ले कर सकते हैं बतौर फेडरेशन के? ये क्यों नहीं, सरबराह के क्यों नहीं, यही हमारे लोग हैं, हमारे पास और लोग नहीं है, यही बार बार जिनका मैं नाम लेता हूँ यही लोग हैं, इसके लिए इलाज निकाल देंगे। लेकिन ये है कि बस हम तौबा कर लें। किसी नए मिसाक की, किसी नए कॉन्ट्रैक्ट, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की ज़रूरत आपको महसूस होती है इस वक्त एक कॉन्ट्रैक्ट इस आइन की मौजूदगी में? एक कॉन्ट्रैक्ट तो हमें करना चाहिए सियासी लोगों को। ये जो हम इक़्तिदार में आके मद्दे मुकाबिल की बेइज्जतियाँ करते हैं, दूरबीन उठा के उनकी खोज में लग जाते हैं फलानी जगह क्या उसका, ये इसका एक मुआहदा होना चाहिए। अगर कोई गलती करता है उसके लिए इदारे हैं, एंटी करप्शन भी है, फलाना भी है, फलाना भी है। ये कि फाइलें बनाओ और देखो कि फलाने आदमी की क्या वो ये बंद हो। सर बहुत तवील बात हो सकती है आपके साथ और बहुत अरसे के बाद हो रही है, लेकिन किसी और वक्त के लिए कुछ और बातें उठाते हैं इंशाल्लाह। तब तक हो सकता है आपको कामयाबी मिल जाए, कोई गुफ्तगू का आगाज हो जाए। हमारी तो दुआ है कि कोई गुफ्तगू का आगाज हो, कोई बर्फ पिघले। मुझे तो बड़ी खुशी हुई, कल मौलाना फजल रहमान साहब और ये PTI वाले बैठे थे, गपशप लगा रहे थे, बिल्कुल जैसे बहुत बड़ा कुआ होता मैं इतना ज़्यादा खुश नहीं होता। ये अच्छी बात है। इसी तरह कल अब देखेंगे, मुझे यकीन है कहीं शाहबाज PTI के किसी बदबख्त के साथ बैठा होगा, कहीं नेक बख्ताना पीपल्स पार्टी के फलाने के साथ बैठा होगा। यही हमारा रास्ता है, हमने बढ़ना है। लेकिन बात यह है कि मसाइल गहरे और हम छोटे लोग जी, बस प्रॉब्लम, लेकिन बात करना पड़ेगी। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। नाजरीन, महमूद खान चकज़ई साहब ने दहाइयाँ इस पार्लियामेंट में गुजारी हैं और सियासत का एक बड़ा नाम है, जमहूरियत पसंद है। मेरा ख्याल है जो वो बात कर रहे हैं उस पर यकीन करने की ज़रूरत है और समझने की भी कि अब वक्त नहीं है, सिवाय गुफ्तगू के और कोई रास्ता भी नहीं है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला